औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ मुसलमानों, ऐ गैर अहमदियों और ऐ अहमदियों, मैं आपको वो पॉइंट दे रहा हूँ जमात अहमदिया का, वो फाउंडेशन का, पिलर का राज दे रहा हूँ जिसके ऊपर पूरी जमात अहमदिया आज बड़ी बड़ी इमारत खड़ी कर रही है। वो दे रहा हूँ, उसको ज़रा गौर कीजिए। वो सवाल है एक कि मसीह दज्जाल कौन है, उसको साबित करो, कुरान पाक से उसको साबित करो, हदीसों से उसको साबित करो, तौरेत से उसको साबित करो, इंजील से उसको साबित करो, ज़बूर से उसको साबित करो, पारसियों की किताब से उसको साबित करो, मिस्री कौम से उसको साबित करो, सारे जहां के मजहबी किताबों से। जो मजहबी किताब आज तक कहती आई हैं, जिसकी तस्दीक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है कि नूह अलैहिस्सलाम से लेकर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक सारे नबियों ने मसीह दज्जाल के फितने से आगाह किया है और उसके खातिल के बारे में भी पता ये चला कि आगाह कर दिया गया। पता ये चला हर कौम में मसीह दज्जाल का जिक्र मौजूद है। तो ऐ मुसलमानों, ढूंढो ढूंढो वो हर कौम में किस किस में मसीह दज्जाल का जिक्र और मसीहा का जिक्र मौजूद है। हर जगह लिखा है कि एक ही शख्स आएगा और तबाह करेगा झूठे मसीह को, एक सच्चा मसीह आएगा जो सारे जहां पर हुकूमत करेगा और तबाह कर देगा झूठे मसीहा को। इसके अलावा छोटे छोटे झूठे दावेदार आएंगे जो अपने आप को कहेंगे अल्लाह की तरफ से है, लेकिन वो नहीं होंगे। बच के रहना उनसे। ऐ मुसलमानों, क्या तौरेत झूठा है नौजुबिल्लाह? क्या इंजील झूठी है? क्या ज़बूर झूठी है? क्या पारसियों की किताब झूठी है? क्या मिस्रियों की किताब झूठी है? क्या यूनानियों की किताब झूठी है नौजुबिल्लाह, जो कि अंबिया अलैहिस्सलाम की तरफ से रही है वो ज़माने के? अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं कुल्लु उम्मतिन वाहिदा, और हर उम्मत में अल्लाह ने रसूल भेजा है अपना। तो क्या इन किताबों में जो दर्ज है कि एक झूठा मसीह आएगा फिर एक सच्चा मसीह आएगा, यही मसीह दज्जाल का और मसीह इब्ने दाऊद का जिक्र मौजूद है। मसीह यहाँ इब्ने दाऊद के अलावा बास इब्ने दाऊद अलैहिस्सलाम से पहले की कौम में नूह अलैहिस्सलाम में सिर्फ मसीहा कहा गया है, मेहदी अलैहिस्सलाम। तो वहाँ पर खुला खुला लिखा हुआ है कि एक झूठा मसीह आएगा आखिर में, उससे पहले छोटे छोटे आएंगे, उसके वक्त भी आएंगे, लेकिन एक वो शख्स आएगा जो अपने आप को मसीह भी कहेगा, मेहदी भी कहेगा और सारे जहाँ में कामयाबी भी हासिल कर लेगा। वो होगा झूठा मसीह और वो उसी ग्रुप में से निकलेगा और उसमें बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटीज होंगी उसके बीच में और असली मसीह के बीच में। तो ये क्या सारी किताबें नौजुबिल्लाह झूठी हैं? और मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी जिसने ईसाइयों को मसीह दज्जाल करार दिया है, ये सच्चा है? आप बताइए, क्या मिर्ज़ा सच्चा है या ये आसमानी किताबें सच्ची हैं? क्या ये हदीस शरीफ सच्ची है जो ये बयान करती है खुला खुला हर जगह कि मसीह दज्जाल जो है नबुव्वत का दावा करेगा, मसीह दज्जाल उम्मत मोहम्मदिया में निकलेगा, मसीह दज्जाल कबीला यहूद से होगा। देखिए यहूदी होगा लिखा है हदीस में मसीह दज्जाल, लेकिन इसका मतलब कबीला यहूद है, क्योंकि यहूदी से मुराद कबीले के यहूद के हैं। क्योंकि एक तरफ आता है कि मुसलमान होगा, मेरी उम्मत में निकलेगा और मेरी उम्मत में 73 फ़िरक़े होंगे। यहाँ पर मेरी उम्मत को देखें तो ये उम्मत कलमा गो होना चाहिए। बात आपकी समझ में आ रही है? वैसे अगर 73 फ़िरक़े सिर्फ ईसाइयों में जब 72 फ़िरक़े हैं, 100 फ़िरक़े रहे उस ज़माने में या 23 फ़िरक़े थे जो भी हैं, तो वहाँ पर जब सवाल किया गया नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कि अल्लाह के नबी इतने फ़िरक़े ईसाइयों में हो गए हैं, इतने यहूदियों में हो गए, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया मेरी उम्मत में 73 होंगे। तो यहाँ पर मुराद ये था कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो फॉलोअर्स होंगे वो उम्मती, इससे मुराद ये दाई उम्मती नहीं है, यानी वो गैर मुसलमान नहीं है। पता ये चला कि मसीह दज्जाल मुसलमान होगा शर्त, लेकिन होगा यहूदी यानी कबीला यहूद से, यानी ईमान। यहूदी लफ्ज़ ईमानियत को बयान नहीं करता। लिहाजा तो क्या सारी आसमानी किताबें नौजुबिल्लाह झूठी हैं जो ये बयान कर रही हैं कि मसीह दज्जाल नबुव्वत का दावेदार होगा, मुसलमान होगा, मोमिन नजर आएगा और उसके पास जो आएगा वो अपने आप को भी मोमिन गुमान करेगा। पता ये चला सामने वाले को जब मोमिन कोई शख्स समझता है तो अपने आप को भी मोमिन गुमान करता है। वो समझता है कि मैं हक़ के ऊपर जा रहा हूँ, लेकिन वो जाता है नाहक़ के ऊपर। तो जो हदीसें बयान कर रही हैं मसीह दज्जाल के लफ्ज़, उसको ये लोग सिर्फ दज्जाल कहते हैं। इसको सिर्फ दज्जाल जिससे बयान किया गया मसीह दज्जाल, उसको दज्जाल कहकर लोगों को गुमराह करते हैं।
تو کیوں نہیں آپ لوگ تحقیق کرتے؟ اے مسلمانوں، لفظ مسیح دجال سے خود ظاہر ہے. دیکھیے اگر آپ لفظ مسیح دجال کو چھوڑ دیں گے اور صرف دجال پڑھیں گے یا کانا دجال پڑھیں گے یا الدجال پڑھیں گے تب آپ کنفیوژن میں آ جائیں گے، کیونکہ ایسا ہی سملر لفظ دجال کے آئے ہیں 30 چھوٹے دجال کے ساتھ. دیکھیے ذرا غور کیجئے، وہ 30 چھوٹے دجال مسیح دجال نہیں کہلاتے، کیونکہ انہوں نے مہدی اور مسیح ہونے کا دعویٰ نہیں کیا، لیکن ایک مخصوص ہے جو مہدی اور مسیح ہونے کا دعویٰ کرے گا، یعنی وہ گویا کہ بہت بڑا راز پالے گا لیکن پھر بھی رہے گا نقلی. وہ ہے مسیح دجال، وہ فتنہ عظیم. یہی جماعت احمدیہ ہے، یہی فرعون جیسی ڈائناسٹی ہے، مذہبی ریاست، جس کا ایک بانی ہوگا جب مر جائے گا، جو اس کی فوٹو بتا کر اس کے بیٹے بیٹھ لیں گے، پھر اس کے 2 بیٹے ہوں گے، پوری حرامیوں کی نسل ہوگی. گویا ان کے حسین مذاق میں نہ جائیں، ان کے اسٹائل میں نہ جائیں، کیونکہ حدیث شریف میں کیا بیان کیا گیا ہے مسیح دجال کے بارے میں میں آپ کو پہلے بتا دیتا ہوں. سمجھ میں آگئی بات؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے، خنزیر کا قتل کریں گے اور صلیب کو توڑ دیں گے اور جزیہ کو بند کر دیں گے اور سارے اہل کتاب اسلام میں داخل ہو جائیں گے. یہ دوسری حدیث میں آتا ہے سارے اہل کتاب کی لفظ. ایک ہی حدیث جو بیان کرتی ہے عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے، صلیب کو توڑیں گے، خنزیر کا قتل کریں گے اور جزیہ کو موقوف کر دیں گے. اب آپ یہ ایک ہی حدیث ہے، اب اس کو دوسری حدیث سے نہ ملائیں. دوسری حدیث میں آتا ہے عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے، مسیح دجال کا قتل کریں گے، سارے اہل کتاب اسلام میں داخل ہو جائیں گے اور سارے عیسائی حضرات یہ اہل کتاب میں آ گئے آٹومیٹک، اور سب کے سب ہر جگہ اسلامی حکومت قائم ہو جائے گی. یہ دونوں حدیثیں ایک ہی ہیں لیکن الگ الگ انداز سے ایک ہی حدیث کو 2 انداز سے بیان کیا گیا. لہٰذا آپ پہلا لفظ دیکھ لیں. عیسیٰ ابن مریم سے مراد روح اللہ کا آنا یعنی خلیفۃ اللہ کا آنا. خنزیر سے مراد مسیح دجال کا قتل ہے، یعنی قتل کے لفظ اس کے لیے بھی آئے ہیں ادھر بھی. اور تیسرا لفظ ہے سارے عیسائی صلیب توڑ دیں گے، مطلب اہل کتاب میں آ گئے یہ لوگ. سمجھ میں آ گئی بات؟ یعنی عقیدے ٹوٹ جائے گا. اور اہل کتاب سے مراد سب لوگ اہل کتاب داخل ہو جانا ہے ایمان میں، مطلب کافر باقی نہیں رہنا. اب آپ اس کو دیکھ لیں، جزیہ کو بند کر دیا جائے گا. جب کوئی ہوگا ہی نہیں کافر تو جزیہ کس سے لیا جائے گا؟ ذرا غور کیجئے گا. یعنی ہر وہ مذہب کا آدمی کنوینس ہو جائے گا اپنی اپنی مذہبی کتاب سے، وہ پرکھ لے گا مسیح دجال کو اور اصلی مسیحا مہدی علیہ السلام یعنی مجھے، اور وہ ایمان میں داخل ہونے پر مجبور ہو جائے گا اور ہو جائے گا انشاءاللہ قریب. تب بات آپ کو سمجھ میں آ گئی. اب مرزا غلام احمد قادیانی اور جماعت احمدیہ کے لوگ بیوقوف کیسے بناتے ہیں ذرا سنیے. وہ خود اندھے اور دوسروں کو اندھا کیسے بناتے ہیں وہ سنیے. اور یہ اللہ کی طرف سے ایک آزمائش تھا کہ اللہ نے شیطان کو چھوڑ رکھا ہے تاکہ مومنوں کو آزمائے اور اللہ والوں کو آزمائے کہ کون اس کے فتنے میں پھنستا ہے اور کون اس کے فتنے سے بچتا ہے. لہٰذا یہ پورا پلان اللہ کی پلان کے تحت ہو رہا ہے، کوئی حادثہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے اس مسیح دجال کو تو آخری وقت میں خروج کروا کے آزمائش کرنے والا تھا، لیکن اللہ نے ہر قوم میں ایک دجال کو بھیجا ہے جو مہدی علیہ السلام ہونے کا دعویٰ کیے ہیں. ہر سینچری کے قریب آپ دیکھ لیں کسی نہ کسی نے مہدی علیہ السلام ہونے کا دعویٰ کیا. یعنی مسیح دجال جیسا ایک فتنہ برپا رہا ہے، کیونکہ ان کی جو لیول تھی سوچ کی سمجھنے کی وہ بہت کم تھی. اللہ نے ہر قوم کو آزمایا ہے لیکن آخر میں مسیح دجال کا فتنہ رکھ دیا. تو جماعت احمدیہ کا جو بانی ہے مرزا غلام احمد قادیانی، وہ خود مسیح دجال کا ایک فاؤنڈیشن تھا. یعنی مسیح دجال کا وہ فاؤنڈیشن تھا کیونکہ اس کے بعد پوری بلڈنگ کھڑی ہونے والی تھی. اس کا دوسرا خلیفہ آنے والا تھا، پھر تیسرا، پھر چوتھا، پھر اس کے بچے، پھر وہ سارے جہاں میں پھیلنے والی تھی. یعنی پوری ایک عمارت ہے مسیح دجال. فرعون جیسی ایک ڈائناسٹی، ریلیجس ڈائناسٹی، جو ایک پورا گروپ ہے جو ڈھا جائے گا ابن قریب، جس سے کہا گیا ہے حدیث شریف میں جب اصلی مسیحا کو دیکھے گا مسیح دجال تو وہ پانی کی طرح، پانی میں نمک کی طرح گھل جائے گا. تو پتہ ہی چلے پوری باڈی ہے. اسی کو تورات میں بیان کیا گیا ہے، اس کے ہیڈس ہوں گے، اس کے امیر ہوں گے، وہ پوری ایک جماعت ہوگی اور خلافت مسیح دجال کی ہوگی. یہ بھی لکھا ہوا ہے میرے بھائیو. تو آپ کنفیوز نہ ہوں. کوئی بھی میرا ویڈیو دیکھ لیتے ہیں اگر تو سارے ویڈیو ضرور دیکھیے گا. یہ دیکھیے گا کہ میں کیا بیان کر رہا ہوں اور کیوں بیان کر رہا ہوں. تو مرزا غلام احمد قادیانی اور جماعت احمدیہ سے آپ ایک ہی سوال کیجئے اور اس کے لیے آپ ساری حدیثیں، ساری دلیلیں جمع کر لیجئے جو میں نے دی ہیں انٹرنیٹ کے اوپر، اور اس سے پرکھیے کہ وہ مسیح ہے کہ نہیں ہے. وہ مسیح دجال ہے، یہ میرا اعلان ہے، آپ کو بیان کر رہا ہوں میں. اس نے بنایا سفید مینارہ، ظاہر ہو گیا میں،
वो निकला गुलाम अहमद, मैं निकला मौदूद अहमद, लॉर्ड अहमद यानी मसीहा अहमद। मेरे भाई और बहनों, जो बयान मैं कर रहा हूँ ज़रा गौर कीजिएगा, सारे मुसलमानों को ये वीडियो बताइएगा, चाहे वो कोई भी होने दो, सारे जहां को बताइएगा, क्योंकि ए मुसलमान भाइयों मैं आ चुका हूं और अल्हम्दुलिल्लाह ये जो आप वी का निशान देख रहे हैं ये वाला, इसका रिसेंटली मैंने देखा है नेट के ऊपर के विष्णु का जो आखिरी अवतार होगा उसको वी का निशान होगा। फिर इससे पहले भी जब देखा था ये वाइट आपको निशान भी नज़र आ रहा है, मैंने अपने फिजिकल साइंस में बताया है माशाल्लाह से। तो ये सारे निशान जो है अल्लाह के पूरे हो रहे हैं माशाल्लाह से। मैं आ चुका हूँ सिर्फ वी का निशान रहने से या ऐसा एक वाइट मार्क रहने से सेंटर में, या यहाँ पर मस्सा रहने से, या लेफ्ट शोल्डर के ऊपर ब्लेड रहने से, जो कि है मुझे सब सारे निशान, कोई मसीहा नहीं हो जाता, बल्कि वो सारे सीन्स भी उसके साथ होने चाहिए जो मेरे साथ हुए हैं, क्योंकि वो मेरे सीन्स हदीसों में सारे पिछली आसमानी किताबों में दर्ज हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं आपको जो क्लू दे रहा हूँ वो गौर कीजिए। मसीह दज्जाल कौन है? अब पहली बात, मसीह दज्जाल के बारे में कन्फ्यूजन है हदीसों में, वो क्यों है मैं आपको बयान करता हूँ। क्योंकि देखिए अल्लाह ताला ने पहली बात मसीह दज्जाल के फितने को यानी इम्तिहान को एक इम्तिहान करार दिया है। अब इम्तिहान में पजल तो इंसान को होना ही है। आपके सामने 4 चीज़ें रख दी गई हैं, 4 चीज़ें रख दी गई, उसमें से 5 चीज़ें रख दी गई, उसमें से आपको सच्चा सवाल ढूंढ निकालना है। तो इसके अंदर कन्फ्यूजन तो होगा, लिहाजा वैसे हदीसों में है दज्जाल, मसीह दज्जाल के मामले में। एक तो ये कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद मसीह दज्जाल होने का शक किया इब्ने सय्याद पर, लेकिन वहाँ पर वजाहत कर दी कि ये वो नहीं है। तो पता चला कि इब्ने सय्याद को हटा दीजिए आप कि मसीह दज्जाल नहीं है, नबी ने फरमा दिया। फिर दूसरी हदीस में आता है कि एक लड़का पैदा हुआ यहूदन के घर, जिसके दांत नुकीले हैं, बिल्कुल जो मसीह दज्जाल के कुछ निशानात उससे मिलते हैं या पूरे मिलते हैं, जैसा भी है। तो नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो भी फरमा दिया कि वो भी मसीह दज्जाल नहीं है, क्योंकि उससे आकर मसीहा को ख़त्म करना है, लिहाजा ये मसीह दज्जाल नहीं है। तो 2 चीज़ों को आप हटा दीजिए। वो यहूदी लड़का जो पैदा हुआ, जो कन्फ्यूजन कर रहा था आपको समझने में मसीह दज्जाल को, उसको हटा दीजिए, उसके मामले को। दूसरा मामला इब्ने सय्याद का हटा दीजिए। अब बच गया कौन सा? एक तीसरा मामला। वो तीसरा मामला ये है, आपके पास एक सहाबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए जिनका नाम था तमीम दारी, और वो आकर उन्होंने बयान किया जो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके पेशगोइयों के मुताबिक लगा। ज़रा गौर कीजिएगा, ये उन्होंने कहा कि तमीम दारी ने कहा कि वो एक जजीरे पर गए जहाँ पर सूरज डूबने की जगह थी, जहाँ पर सूरज डूबने की जगह पर एक जजीरे पर पहुँचे, वहाँ पर दज्जाल कैद था। और दूसरी रिवायत में आता है कि वो गिरजा घर था जहाँ पर वो कैद था। ये पेशगोई मुमकिन है तौरात से ली गई है, और मसीह तमीम दारी ने उसे बयान किया अपने ऊपर कहकर, क्योंकि अक्सर ऐसे होता था उस ज़माने में, लोग पेशगोइयों को, क्योंकि नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नए माबूस हुए थे, उनको करने के लिए ये, तो अल्लाह के नबी को ये बात सच्ची लगी, नबी ने फरमा दिया ये बात मुवाफ़िक़ है मेरी बात के, लिहाजा ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत नहीं है, नोट कीजिए, लेकिन नबी ने इसको सच्चा माना है। तो आज मैंने साबित कर दिया, वो गिरजा घर यानी वो है लंदन, वेस्टर्न यानी सूरज डूबने के टापू यानी आइलैंड लंदन में, जहाँ पर मिर्ज़ा मसरूर अहमद आज कैद करा हुआ है अपने आप को, जो जमात अहमदिया का पूरा लीडर है, वो गिरजा घर में आज कैद है। वेस्टर्न आइलैंड जिसे लंका भी कहा गया है संस्कृत ज़बान में, जिसे रावण भी कहा गया है। तो यही है वो जमात अहमदिया और उसका खलीफा, यही है मसीह दज्जाल। तो मेरे भाइयों, अब जो तमीम दारी का जो मामला था, ये मामला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्वाब नहीं है, यानी अल्लाह ताला ने उनको वही कर नहीं बताया। दूसरी बात, ये वही के ज़रिए भी नहीं बताया गया, लिहाजा ये बात तमीम दारी का बयान है जिसको मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सच्चा माना। बात समझ में? और नबी का सच्चा मानना हिकमत सच्ची होती है, क्योंकि नबी ने उसको सच्चा जाना। अब उनका बयान रहा या उनका ख्वाब था वो तमीम दारी का, या वो तौरात से कहीं से लिया गया था, कुछ भी हो, नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे सच्चा कह दिया, लिहाजा वह ज़ाहिर भी हो गया सच्चा। आज मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी का 14 खलीफा मिर्ज़ा ताहिर पाकिस्तान से भागकर लंदन में ठिकाना लेता है, यानी पूरे जहाँ पर कहीं भी मस्जिद नहीं है, लंदन में एक ऐसी जगह है जहाँ पर मस्जिद नहीं थी मुसलमानों की, अहले सुन्नत वल जमात की, लेकिन पहली मस्जिद थी तो वो किसकी थी?
مرزائیوں کی تھی، جماعت احمدیہ کی تھی، انہوں نے پہلی مسجد بنائی وہاں پر. تو گویا کہ پوری آئی لینڈ، پورا لندن جو ہے گرجا گھر بنا ہوا تھا، جہاں پر اس نے دجال، مسیح دجال نے جو کانا، جو اینک پہنتا تھا، پھولے ہوئے انگور کی طرح جو لگتی تھی، جو گوگلز تھے جس سے لائٹ ریفلیکٹ کرتی تھی ایک رائٹ سائڈ سے اور لیفٹ سائڈ سے، وہ مسیح دجال کا چوتھا جو بانی تھا مسیح دجال تھا، جو میرے وقت ظاہر ہوا سفید گدھے پر 1991 میں، جب سارے لوگ جہازوں میں وہاں پر پہنچے قادیان پنجاب میں سفید مینار پر، جہاں میرا ظہور ہو چکا ہے الحمدللہ، بالکل ہی کم عمری میں، بالکل ہی ایک دم پہلے ینگ اسٹیج کے اوپر الحمدللہ یہ ہو چکا ہے. تو اے مسلمان بھائی، میں آپ کو جو کلو دے رہا ہوں ذرا اس پہ غور فرمائیے گا. ایک تو یہ کہ حدیث شریف میں مسیح دجال کا معاملہ بڑا ہی کمپلیکس، پیچیدہ ہے. تو میری بات آپ کو سمجھ میں آ رہی ہوگی کہ مسیح دجال کا معاملہ جو ہے بڑا کمپلیکس بنا دیا گیا ہے، پیچیدہ بنا دیا گیا ہے حدیثوں کے اندر. اسے ٹکڑے ٹکڑوں میں، الگ الگ حدیثوں میں، دیکھیے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ایک لمبے عرصے تک بیان کیا ہے. کچھ حصہ آپ کو ابن ماجہ میں ملے گا، کچھ حصہ آپ کو صحیح بخاری میں ملے گا، کچھ حصہ آپ کو صحیح مسلم میں ملے گا، کچھ حصہ آپ کو مشکات شریف میں ملے گا، کچھ حصہ آپ کو یعنی ابو داؤد میں ملے گا، کچھ حصہ آپ کو الگ الگ کتابوں میں ملے گا. یعنی جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بیانات تھے، وہ سارے بیانات کہیں تھوڑا تھوڑا مسیحا کے بارے میں، مہدی کے بارے میں اور مسیح دجال کے بارے میں پورا آپ کو جمع کرنے پر پتہ چلے گا کہ اتنے سارے نشانات ہیں، آخر اس میں سچا کون سا ہے. میں بیان کرتا ہوں یہ سب سچے ہیں الحمدللہ. ابن سیاد کے اوپر ڈاؤٹ کرنا بھی سچا ہے، اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے یہودی لڑکے پر بھی ڈاؤٹ کرنا سچا ہے، اور تمیم داری کا بیان بھی سچا ہے جس کی تصدیق خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دی ہے. اے مسلمان بھائیوں، سمجھنے کی پھر ہے، یہ ایک آزمائش ہے، ایک ایسی آزمائش کہ آپ کو پزل کر دے گی. آپ کو ایسا لگے گا کہ آپ چھوڑ کے عقیدہ بھاگ جائیں، لیکن یہ وقت آ گیا ہے الحمدللہ کھلنے کا. اللہ تعالیٰ نے قرآن کو کہا ہے کہ وہ اس کی حفاظت کرے گا، اور یہ حدیثیں بھی قرآن کا حصہ ہی ہیں، قرآنی ہی ہے، لیکن ڈائریکٹ اللہ کے الفاظ نہیں ہیں. نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو سنتیں بیان ہیں اس میں، اور جو پیش گوئیاں ہیں، جو قصے ہیں، وہ بھی اللہ کی طرف سے، لہٰذا اس کی بھی محافظ اللہ ہی ہے. ہمیں حدیثوں پر نقطہ چینی کرنے کا حکم نہیں دیا گیا، ہم یہ کفر نہیں کر سکتے، لیکن مرزا غلام احمد قادیانی اور جماعت احمدیہ کو واحد ایسی ذلیل بدترین جماعت ہے جنہوں نے حدیثوں کو توڑ مروڑ کے اپنے مفاد کے خاطر پیش کیا، کیونکہ اس کا کام ہی تھا. اس کو اللہ نے ویلن کا رول دیا، وہ توڑ مروڑ کے مذاق اڑائے گا. یہ ایسا ہے، یہ حدیث ایسی ہے، وہ حدیث ویسی ہے، سفید مینار سے کیا مراد، علم کے مراد ہیں، آپ کو سفید گدھے سے کیا مراد، ریلوے انجن ہے، مسیح اور رسول کیا، مہدی کیا مراد، نبی اللہ ہے، وغیرہ وغیرہ. ساری باتوں کو وہ ہمیشہ دجل پیش کرے گا، جھوٹ پیش کرے گا، یعنی مذاق اڑایا. اگر آپ سورہ کہف کی ابتدائی آیتوں کے بعد آخری آیتیں دیکھ لیں 10، تو آپ کو کھلا نظر آئے گا کہ مذاق اڑایا جا رہا ہے. بات آپ نوٹ کیجئے گا، میں جو فرما رہا ہوں سنیے. یہ جو سارے وہ نشانات ہیں مسیح دجال کے، جو مذاق اڑانا، جو نبیوں کے خلاف کام کرنا، لیکن اس کے فتنے میں پھنس جائیں گے لوگ، یہ بھی لکھا ہے. اور جو پھنس گئے وہ لوگ اپنے آپ کو مومن سمجھیں گے، اور ایسا سمجھیں گے جیسے وہ سچے مومن ہیں. تو میں آپ کو جو بیان کر رہا ہوں ذرا غور کیجئے گا، پزل مت ہوئیے. کم از کم میں بیان کرنے کے بعد، آپ سننے کے بعد، اس مسیح دجال کے معاملے میں آپ پزل یعنی آپ جو ہے اریٹیٹڈ نہیں ہوں گے انشاءاللہ، کیونکہ یہ ایک امتحان تھا، اور امتحان ہمیشہ سامنے والے کے ذہن کو نچوڑ دیتا ہے، سامنے والے کے ذہن کو منتشر کر دیتا ہے، اور کیا کیا جائے کیا نہ کیا جائے آزمائش میں ڈال جاتا ہے. لہٰذا اللہ نے آزمائش میں ڈالا مومنوں کو. ذرا غور کیجئے میں جو بیان کر رہا ہوں اچھی طریقے سے میرے بھائیوں، کہ مسیح دجال مرزا غلام احمد قادیانی نے کہا ہے کہ وہ عیسائی ہے. میں ہرگز کہتا ہوں نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے. لہٰذا اس کی پوری ڈائناسٹی برخاست. لیکن اس کا ثبوت یہ ہے کہ وہ بیوقوف بنا رہا ہے. وہ صرف لفظ دجال کو لے کر چلتا ہے، وہ مسیح دجال کے لفظ کو چھپا دیتا ہے، بلکہ اس نے مسیح دجال کے فتنے سے بچنے کی دعا بھی اپنے لوگوں کو نہیں سکھائی.
उनकी एक किताब है, उसमें लिखा है 80 दुआएं 90 दुआएं, जो कई दुआएं हैं जो मिर्ज़ा साहब ने सिखाई है। उसके अंदर आप देख लीजिए, ये दुआ आपको मिसिंग नजर आएगी। अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन शर्रि फितनतिल मसीह दज्जाल, ऐ अल्लाह मैं आपके पनाह में आता हूँ फितने मसीह दज्जाल के शर से। ये मसीह दज्जाल के लफ्ज़ जहाँ आते हैं वो छुपा देता है। क्यों? क्योंकि वो खुद मसीह दज्जाल है। लोगों को पता चल जाएगा ना कि मसीह दज्जाल, लोग तहक़ीक़ करेंगे खुद मसीह दज्जाल कहते किसे हैं, मसीह दज्जाल के सारे निशानात तो जमात अहमदिया में, अरे कम बहुत हमको मसीह दज्जाल होकर हमको फंसा लिया। तो कहेगा शैतान, अरे कम बहुत, मिर्ज़ा कहेगा कि अरे कम वक्त, तो मैंने तो इनकार भी कर दिया था कि मैं नबी नहीं हूँ, मैंने इनकार भी कर दिया था, अल्लाह की कसम खा के मसीह नहीं हूँ, मैंने इनकार भी कर दिया था कि मैं रसूल भी नहीं हूँ, मैंने इनकार भी कर दिया था कि मैं जो है अल्लाह का बंदा हूँ, अल्लाह का। फिर एक जगह मैंने दावा भी किया मसीह होने का, मैंने दावा भी किया नबी होने का, मैंने दावा भी किया खुदा होने का, मैंने दावा भी किया रब होने का। तो ये तो एक आजमाइश थी, मैंने दूसरी जगह इनकार कर दिया था ना। मेरा दिल जानता हो, अल्लाह जानता है कि मैं तो पाक हूँ, ये अल्लाह की तरफ से आजमाइश थी। तुम लोग क्यों फंसे इस आजमाइश में? कौन कहेगा? ये मिर्ज़ा हो सकता है कह दे आखिर ज़माने में, यानी आखिरत में जब अल्लाह ताला हशर के मैदान में है। क्योंकि अल्लाह ताला रहमान है, रहीम है, और अल्लाह ताला जानता था कि मसीह दज्जाल है, और ये इसने शिर्क नहीं किया लेकिन शिर्क सिखाया लोगों को। और एक तरफ इसका बयान ये कि वो मुझे तो यकीन हो चुका है कि जमात अहमदिया के लीडरों को, बड़ों को, अमीरों को और उसके खलीफा को और ख़ुद मिर्ज़ा को ये यकीन था कि वो मसीह दज्जाल ही है। क्योंकि जब वो इंतकाल के वक्त उसे जब हैज़ा हो गया तो वो अपनी बीवी से, बच्चे से कह रहा है, क्या मुझे लग रहा है कि ये वही है, ये वही मामला है। यानी उसने मुबाहला किया था और हैज़े को वो किया था, तो वो मालूम हो गया मुझे कि वो मसीह दज्जाल था, क्योंकि अब उसे मरने का वक्त आ गया। ऐसा ही लगा। तो पता ही चला कि जमात अहमदिया के जो बड़े बड़े जो लीडर्स हैं, जो खलीफा हैं, जो खुद मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी हैं, ये सबको पता था कि ये मसीह दज्जाल हैं और अल्लाह की आजमाइश से भेजे गए हैं। कभी कभी अल्लाह ताला हो सकता है उनको भुलाते जाता था, लेकिन अल्लाह ताला क़ादिर है माफ़ करने पर। इसलिए लेकिन वो है मेरा दुश्मन, अल्लाह का दुश्मन, अल्लाह ने उसे दुश्मन बना के ज़ाहिर किया। इस दुनिया में तो हम कभी भी उसको इज़्ज़त नहीं करेंगे और आखिरत में भी हम नहीं करेंगे। और अगर अल्लाह किसी की इज़्ज़त करवाना चाहता है या किसी को इनाम बख्शना चाहता है, वो अल्लाह की मर्ज़ी की बात है। लेकिन अल्लाह के वादे जो सच्चे हैं वो सच्चे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जितने लोग इसके फितने में फंस गए मसीह दज्जाल के, वो जो मर गए वो तो काफिर की मौत मरे। अब मैं आपको जो कह रहा हूँ ज़रा गौर से सुनिए। मैं जो बयान कर रहा हूँ सारी बातें हदीस शरीफ के हैं, वो मेरी तरफ से नहीं है। मसीह दज्जाल पहली बात मुसलमान होना शर्त है। मसीह दज्जाल कलमा गो होना है। मुसलमान होना मतलब कलमा गो होना, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। और उसके पास जो लोग आएंगे वो उससे मोमिन गुमान करेंगे और ख़ुद भी मोमिन गुमान करेंगे अपने आप को। पता ही चला मोमिन को देखकर ही मोमिन अपने आप को गुमान करेगा शख्स। समझ में आई बात? तो पता ये चला कि वो पूरे मुसलमान अक़ायद पर क़ायम होगा। कौन? मसीह दज्जाल और उसके साथी। ये देखिए, मसीह दज्जाल और उसके साथी, पता ही चला ये पूरा ग्रुप है। बात समझ में आ गई? यहाँ पे भी सबूत मिलता है कि मसीह दज्जाल एक ग्रुप भी है जिसका एक बानी है और वो मुसलमान होगा और वो दावा नबूवत करेगा। इब्ने माजा जिल्द नंबर 3 में आता है और वहाँ पर ये भी आता है खुला खुला कि वो उम्मती होगा। बेबात आप गौर से सुनिएगा। और मसीह दज्जाल का जो है कलमा गो होना ज़रूरी था। अब आप बताइए, ईसाई हजरात क्या कलमा पढ़ते हैं? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। ईसाई हजरात क्या मोमिन नज़र आते हैं किसी को? नहीं ना। तो वो मसीह दज्जाल नहीं हो सकते। तो ये पहले आप नोट कर लीजिए, जब भी जमात अहमदिया बात करती है दज्जाल के बारे में, वो उससे हट जाती है जल्दी मौजू से, वहाँ से जल्दी किनारा पकड़ती है थोड़े से लफाजी करके, बड़े हंसते अंदाज में। आप क्या समझ रहे हैं? दज्जाल, मसीह दज्जाल को ईसाई हजरात यही है मसीह दज्जाल। और ये अक्सर आलिम इस्लाम से डायरेक्ट फेस टू फेस नहीं आती। ये तो सिर्फ उन लोगों से जो इग्नोरेंट हैं उनको टारगेट बनाते हैं, क्योंकि इनका जो बड़े लीडर से जानते हैं कि मसीह दज्जाल है। बिल्कुल एक बकरे की तरह काम कर रहे हैं। जैसे किसी को बकरा बनाया जाता है जस्ट फॉर लाफ, जैसे फन कि बेवकूफ़ बनाना है सबको, तो टारगेट करो इग्नोरेंस पे बड़े अच्छे अंदाज से, ताकि वो हमारे फितने में फंस जाए। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी ये मसीह दज्जाल, इसके पूरा ग्रुप मसीह दज्जाल है और अल्लाह ताला ने इस आजमाइश के लिए मोमिनों पर छोड़ा है। ऐ मुसलमानों,
غور کریے، یہ بدترین فتنہ ہے، یہی وہ فتنہ تھا جس سے سارے انبیاء علیہ السلام نے پناہ مانگی ہے، اور یہ ایسا فتنہ جس سے کہا کہ بھائی